अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में डिप्टी स्पीकर की रूलिंग, असम्बली की तहलील और फिर सदारती हुक्मनामे के हवाले से समाअत अपने आखिरी और हतमी मरहले में दाखिल हो चुकी है। अभी सिर्फ जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के वकील हैं नईम बुखारी साहब, उन्होंने अपने दलाइल देने और फिर उसके बाद अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ऑन बिहाफ ऑफ फेडरेशन जो है वो अपना जवाब दाखिल करेंगे और फिर जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फ़ैसला करना है। ये फ़ैसला क्या हो सकता है, मुमकिना तौर के ऊपर कौन कौन से ऑप्शंस सामने हो सकते हैं कोर्ट के, और इसके साथ साथ फिर एक इस वक्त जो कॉन्स्टिट्यूशनल बुरहान है, पंजाब का मामला भी सुप्रीम कोर्ट के साथ ज़ेर समाअत है। तो पंजाब में भी जो इस वक्त एक आइनी बुहरान की कैफियत पैदा हो चुकी है, तो वहाँ पर भी क्या ऑप्शन है, इस पे हम बातचीत करेंगे। पहले हम मुख्तसर पंजाब पे बात कर लेते हैं और फिर हम आपको जो चीफ़ जस्टिस साहिबान और जो चारों जज साहिबान हैं इस तमाम मामले की हेयरिंग कर रहे हैं, उनकी जो ऑब्जर्वेशंस हैं और जो उन्होंने जो कमेंट्स की हैं उसके तनाजुर में फिर देखते हैं कि जो मुमकिन ऑप्शन जो हैं वो क्या हो सकते हैं। पंजाब असम्बली में इस वक्त जो सूरत हाल है, इसमें जो हमें दिखाई दे रहा है कि दोनों तरफ से अपोजिशन ने पहले 63A(1)(a) की वायलेशन की, जब उन्होंने हुकूमती अरकान को आवारी होटल में ठहरा लिया। अभी वोट अगर वो देते हैं तो फिर वो 63A(1)(b) की वायलेशन करेंगे, लेकिन 63A(1)(a) की वायलेशन कर चुके हैं। अपोजिशन इनको मुजाहिद करार देती है, हुकूमत इनको बागी करार देती है, और ये मामला 63A की जो इंटरप्रिटेशन का है वो ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के इसी 5 रुकनी बेंच के पास है, जो फ़िलहाल मौखर की गई है समाअत, क्योंकि मामला इस वक्त जो है कि वो कौमी असम्बली की तहलील और डिप्टी स्पीकर की रूलिंग और अदम एतमाद के हवाले से है। तो इस फ़ैसले के बाद फिर उस पर दोबारा जो है कि वो समाअत शुरू होगी। लेकिन असल मामला इस वक्त जो पंजाब में है वो हमें ये दिखाई देता है कि शायद ये गवर्नर राज की तरफ जा रहा है, कि जैसे अपोजिशन ने 63A(1)(a) की वायलेशन की, उसके नतीजे में जो अभी वज़ीर आला का इंतखाब होना है, 130 कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी सब क्लास 4 है जिसके तहत ये ज़रूरी होता है कि इंतखाब किया जाए। लेकिन 2 दफ़ा तारीख़ बदली गई, पहले 6 अप्रैल रखी गई, इससे पहले हंगामा आराई हुई, तोड़ फोड़ हुई पंजाब असम्बली के अंदर। फिर अभी 6 अप्रैल का भी 16 किया गया, फिर डिप्टी स्पीकर ने उसको अपने एक पर्सनल ऑर्डर के तहत उसको 6 किया, लेकिन पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट का कहना है कि नहीं, उनका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो 16 का ही है, तो ये 16 का इजलास होगा। फिर पंजाब असम्बली को ताले लगा दिए गए, अपोजिशन एहतजाज कर रही है। डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ तहरीक इंसाफ के और काफ लीग के इत्तेहाद ने अदम एतमाद की, और स्पीकर के ख़िलाफ़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मुरफ़ अरकान और पीपल्स पार्टी के लोगों ने तहरीक अदम एतमाद कर दी। तो इस वक्त पंजाब के अंदर एक टोटली एक बिल्कुल डिसफंक्शनल सिचुएशन पैदा हो गई है। और अगर आइन के पाकिस्तान का जो आर्टिकल 232 से 235(6) तक के हैं जो इमरजेंसी को डील करते हैं, तो उसके अंदर बड़े वाज़े तौर के ऊपर 234 जो है कि वो ये कहता है कि अगर मुल्क में जो आइनी मशीनरी है वो फ़ेल हो जाए काम करने में, डिलीवर करने में, तो फिर गवर्नर या सदर जो है इमरजेंसी लगा सकते हैं। तो मेरा ख़्याल है कि पंजाब में जो सूरत हाल बनती जा रही है उसमें मुमकिन है गवर्नर राज जो है वो अगले 1-2 दिनों में जो है वो लग सकता है, और गवर्नर की तब्दीली जो है पीटीआई की क़यादत की तरफ से वो इस चीज़ की गमाज़ी करती है कि चौधरी सरवर जो हैं वो भी कोई बिटवीन दी लाइन दोनों तरफ खेल रहे थे, विकेट के दोनों तरफ खेल रहे थे, तो इसलिए उनको हटाया गया और उमर सरफराज चीमा साहब को लाया गया, ताकि जो भी डिसीजंस हो पार्टी सतह के ऊपर तो उन पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जा सके। तो पंजाब में तो ये सूरत हाल नज़र आ रही है। अब आते हैं सुप्रीम कोर्ट में मुमकिन फ़ैसले की तरफ से। तो अपोजिशन के वकला ने दलाइल मुकम्मल किए। उन्होंने कहा आर्टिकल 69 और 95 के गिर्द सारे उनके दलाइल थे, और 95 की वायलेशन हुई। आइन के तहत 3 से 7 दिन के अंदर गिनती होनी चाहिए, जो नहीं हुई, और गिनती किए बगैर जो है असम्बली का इजलास ना तो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी किया जा सकता है, ना ही असम्बली तहलील की जा सकती है, लेकिन ऐसा हुआ। दूसरी तरफ जो वकला बाबर अवान साहब आए या हुकूमती वकला हैं जिन्होंने दलाइल शुरू किए, उनका ये कहना है कि 95 तो ठीक है ये कहता है, लेकिन आर्टिकल 5 के तहत जो ऑर्डर किया गया उसका तल्लक जो है वो लेटर गेट के साथ, स्कैंडल के साथ बनता है, और उसमें फिर जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग है वो उसके साथ वाबस्ता है, वो ख़त है, कैबिनेट मीटिंग है, फिर पार्लिमानी कमेटी बुलाई गई, उसमें अपोजिशन नहीं आई, तो वो सारी चीज़ों को लिंक किया गया। और चीफ़ जस्टिस साहब ने भी कहा कि इस मामले का फ़ैसला करने से पहले इन तमाम मामलात को और फिर आर्टिकल 5 को और मिलाकर जो है कि फिर हमें 95
اور باقی آرٹیکلس کو دیکھنا ہوگا 69 کو. تو اس کی جو انڈیکیشن نظر آتی ہے وہ یہی ہے کہ وہ اس معاملے کو بھی ضرور اس کے ساتھ دیکھیں گے. دوسری طرف جو ہے کہ بابر اعوان صاحب نے بھی یہ پیشکش کی ہے. اس سے پہلے رضا ربانی صاحب نے اور مخدوم علی جو نون لیگ کے وکیل ہیں انہوں نے بھی یہ ڈیمانڈ کی تھی عدالت سے کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے اور پرائم انٹیلیجنس جو ہماری ہے اس کے سربراہ کو بھی بلایا جائے ان کیمرہ، بے شک اس سے چیمبر میں بات کی جائے اور پوچھا جائے کہ یہ معاملہ سارا کیا تھا. تو بابر اعوان صاحب نے بھی کہا کہ پرائم منسٹر ریڈی ہیں کہ اس کے اوپر انکوائری کرا لیں، جوڈیشل کمیشن بنا لیں، نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے منٹس چاہیے تو وہ بھی عدالت کو دیے جا سکتے ہیں. تو یہ معاملہ جو ہے کہ اب صرف آرٹیکل 95 کا نہیں، یہ اب آرٹیکل 5 کے ساتھ جڑا ہوا سماعت کے دوران بھی لگتا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ عدالت جو ہے کہ وہ کس حد تک ان چیزوں کے اندر جاتی ہے. اور جہاں تک 69 کا معاملہ ہے تو علی ظفر صاحب نے بڑا کلیئرلی کہا کہ اس میں عدالت کو کسی طور کے اوپر بھی اختیار نہیں ہے کہ وہ اس میں مداخلت کر سکے. تو جج صاحبان نے یہ پوچھا ان سے کہ اگر کبھی کوئی وائلیشن ہو جائے تو پھر کیا جا سکتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ پارلیمنٹ پہ چھوڑا جائے گا. انہوں نے کہا پارلیمنٹ بھی حل نہ کر سکے تو پھر انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ جو ہے کہ وہ عوام کے ووٹ سے بنتی ہے تو پھر آپ عوام پہ چھوڑ دیں کہ وہ فیصلہ کریں کہ کیا ہونا چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ انتخابات کی طرف جو ہے وہ انڈیکیشن دے رہے ہیں. دوسری طرف صدر پاکستان نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو خط بھی لکھ دیا ہے کہ وہ تیاری کریں 90 ڈیز میں الیکشن کے حوالے سے. شہباز شریف صاحب کو خط لکھا تھا نگران وزیر اعظم کے حوالے سے، انہوں نے جواب دے دیا، کہا کہ جسٹس گلزار کا جو نام دیا گیا پرائم منسٹر کی جانب سے وہ اس کو مسترد کرتے ہیں کیونکہ جو بھی سارا عمل ہوا ہے ان کے خیال میں انکانسٹیٹیوشنل ہے اور یہ سارا پروسیس جو ہے انکانسٹیٹیوشنل ہے. معاملہ سپریم کورٹ میں ہے تو اس وقت لیے وہ اس پہ کوئی ابھی فی الحال رائے نہیں دے سکتے. تو میرا خیال ہے کہ جو ابھی جو آخری روز کی سماعت ہوگی جس میں اٹارنی جنرل نے اپنے دلائل دینے ہیں، نعیم بخاری صاحب نے آن بہاف آف اسپیکر ڈپٹی اسپیکر دینے ہیں، تو سارا کا سارا معاملہ جو ہے کہ اب وہ آرٹیکل 95 کے ساتھ ساتھ جو آرٹیکل 69 اور آرٹیکل 5 کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ 5 جج صاحبان جو ہے کہ ان کی تشریح کیا سنگل آؤٹ کرتے ہیں یا اگر ان کو انٹر لنک کر کے تشریح کرتے ہیں تو پھر شاید اس موقف کو تقویت ملے گی جو موقف جو ہے کہ وہ اسمبلی کا اجلاس میں اس ریزولوشن کو ڈس الاؤ کرنے کی قرارداد جو وہ فواد چودھری کی جو پوائنٹ آف آرڈر تھا اس کو ایکسیپٹ کیا گیا اور ڈس الاؤ کیا گیا، رولنگ دی گئی ڈپٹی اسپیکر کی. اگر ان ساروں کو انٹر لنک کیا گیا پھر تو یہ معاملہ جو ہے کہ وہ دکھائی دیتا ہے کہ شاید یہ اس کو اسپیکر کی رولنگ کو جو ہے کہ وہ برقرار رکھیں اور پھر جنرل الیکشن کی طرف جا سکیں. ایک امکان یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو مخدوم علی صاحب نے جو پوائنٹ اٹھایا بڑا اہم نقطہ تھا وہ یہ تھا کہ جو پروسیڈنگز ہیں پارلیمنٹ کی اس کے اندر اگر ارریگولرٹیز ہوں تو اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، لیکن کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہو جائے تو انہوں نے 95 کا حوالہ دیا کہ اس کی کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہوئی ہے اس کو دیکھا جا سکتا ہے. تو ممکن ہے کہ اس کے اوپر بھی دو آپشنز ہو سکتے ہیں کہ ایک عدالت یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ کیونکہ آئین اس میں خاموش ہے تو اس کو آئین میں ترمیم ہونی چاہیے اور یہ اگین پارلیمنٹ کا کام ہے اور یہ عوامی نمائندوں کا کام ہے تو یہ پارلیمنٹ کرے. اگر پارلیمنٹ نہیں ہے، تعلیل ہو چکی ہے، تو جب عوام سے رجوع کیا جائے اور عوام جو فیصلہ کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر جو پارلیمنٹ قیام میں آتی ہے تو اس میں ترمیم کر کے اس کی وضاحت کی جائے. اور اگر وہ منون اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں 95 کو تو پھر بھی جو ہے کہ اگر 5 کو اور 69 کو ملا کے دیکھیں گے تو پھر شاید سپریم کورٹ کا بھی فیصلہ یہی ہو سکتا ہے کہ اگر وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی کہ اس میں انکانسٹیٹیوشنل کو دیکھا جا سکتا ہے، لیکن کیونکہ اس کے ساتھ اب آرٹیکل 5 بھی انوالو ہے اور قومی سلامتی اور خود مختاری کا معاملہ ہے اور جب معاملات اگر رولز کے ہوں تو قانون بالا ہوتا ہے، قانون کا مسئلہ ہو تو آئین بالا ہوتا ہے اور آئین کا مسئلہ ہو اور پھر دوسری طرف ملک کی سالمی ہو تو خود مختاری کا مسئلہ ہو تو پھر خود مختاری جو ہے بالا ہوتی ہے، پھر آئین جو ہے وہ نیچے رہ جاتا ہے. تو ممکن ہے کہ ایسی صورت میں وہ کوئی ایسی ڈائریکشن بھی دے سکتے ہیں کہ جہاں پہ اس اقدام کو غیر قانونی قرار دے دیں، لیکن کہہ بھی سکتے ہیں کہ اس کی تصحیح جو ہے کہ وہ اگین عوام ہی کریں اور وہ ووٹ کے ذریعے اپنے ووٹ کریں اور پھر وہ پارلیمنٹ اس کی تصحیح کرے. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ ابھی جو دلائل مکمل ہوتے ہیں تو پھر اس کے بعد سپریم کورٹ جو ہے وہ کن ان 3-4 آپشن میں سے کس کو اڈاپٹ کرتی ہے.